बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिर फारूकी के, आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। जरूरत है एक रे जनरल की। ये कॉलम 6 नवंबर 1998 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। मेरे एक पुराने दोस्त नई मंडी में घी तेल की एक छोटी सी दुकान चलाते हैं। छुट्टी क्या त्योहार के दिन भी कभी कभार मुझसे मिलने मेरे घर आ जाते हैं। गुज़िश्ता एतवार को आए तो चाय की एक प्याली नोश फरमाने के बाद बड़े राजदाराना अंदाज में मुझसे कहने लगे, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। मैंने तफसील पूछी तो कहा कि मैं एक जमात बनाना चाहता हूँ, इस सिलसिले में तुम्हारी मदद की जरूरत है। मैंने एक इस्तेजाबिया अंदाज में अपने दोस्त को घूर कर देखा। मुझे मालूम है कि अपने कारोबार से हटकर उन्हें किसी और चीज से कोई दिलचस्पी नहीं है, और अगर कभी अहबाब की महफिल में बैठने का इत्तेफाक हो भी जाए तो अव्वल तो बोलते ही कम है, और अगर कभी बोलते भी हैं तो तेल के अलावा बाकी अशियाए खुदनी और नौशिदनी पोशिदनी की रोज अफजू कीमतों पर मुस्बत अंदाज में कम और मनफी अंदाज में ज्यादा इजहार ख्याल फरमाते हैं। कुछ देर बाद जब मेरे होश आवाज ठिकाने आए तो मैंने उनसे कहा कि आपने जमात ही का लफ्ज इस्तेमाल किया है। मेरे सुनने में कोई गलती तो नहीं हुई है? और अगर मैंने सही सुना है तो काजी हुसैन अहमद, मौलाना शाह अहमद नूरानी और मौलाना फजल रहमान की जमात और जमीयतों के बाद किसी नई जमात की क्या जरूरत है? आप तीनों में से किसी एक से पूछ लीजिए, वो आपको बता देंगे कि जमात तो बस उन्हीं की जमात है या जमीयत है, बाकी सब तो हम बेटे किसके काजी के। मेरे दोस्त ने झुंझलाते हुए लहजे में कहा, एक तो तुम्हारी अकल इतनी मोटी है कि बात पूरी समझते नहीं हो और बोलने के लिए मुंह खोल देते हो। जमात का मतलब ये नहीं है जो कुछ मैं तुम्हें बनाना चाहता हूं उसमें लाजमिन जमात का लफ्ज आए। मेरा इरादा एक पार्टी बनाने का है। अगर तुम इसे जमात नहीं कहना चाहते हो तो तहरीक कह लो, महाज कह लो, पार्टी कह लो, लीग कह लो, तंजीम कह लो या मिल्लत कह लो। चलो अच्छा हुआ पार्टी का पूरा नाम जहन में आ गया। मेरी पार्टी का नाम होगा फर्द कायम रब्त मिल्लत। ये इसलिए कि इस पार्टी में कुछ तुम्हारे जैसे अफराद भी होंगे और कुछ बड़े बड़े भी। कायम अली शाह, कुछ बरब्त नवाज भी होंगे यानी रब्त और नवाज, और कुछ मिल्लत भी होंगे यानी फारूक खान लगारी। इस तरह फर्द कायम रब्त मिल्लत तो पार्टी का नाम हो गया। इख्तिसार की खातिर तुम पहले हरूफ को मिलाकर फिक्रम का सरनामिया बना सकते हो, और जहां जरूरी हो उसे जस्कम की ब्रांच भी कह सकते हो। यूं खुद फिक्रम अच्छा ही नाम होगा जिसकी इब्तिदा ही फख्र से हो, यानी अरबी की कहावत है अल फख्र फखरी। आज तो मेरे दोस्त किसी तरफ से घी और तेल के ताजे नजर नहीं आ रहे थे। उनकी तकरीर, उनका इस्तदलाल सब उन्हें लिटरेचर यानी छोटा मोटा लीडर नहीं बल्कि असली ते वड्डा लीडर बना दे रहे थे। ताहम मैंने डरते डरते उनसे पूछा कि बहरहाल नाम का मामला छोड़िए, ये बताइए आपको पार्टी बनाने की जरूरत क्यों पेश आई? अच्छी भली आप दुकानदारी करते रहिए। उन्होंने कड़कदार आवाज में कहा, बे। मैंने पूछा बे का मतलब? बोले, एक तो मैं बे दे देकर आजिज आ चुका हूं। इस पार्टी को बे, इस जमात के लिए बे, उस महाज को बे, उस तहरीक को बे, फिर उस महकमे को बे, उस शोबे को बे, और फला महकमे के उस आदमी को बे, और फला शोबे के उस आदमी को बे। क्या तुम यकीन करोगे कि पिछले 3 महीनों में दुकान में मुझे जो मुनाफा मिला है उसकी 1.5 गुना रकम मैंने बे में दे दी है। लिहाजा शायद तुम्हें मालूम ना हो कि गुज़श्ता 2 हफ्ते से मेरी दुकान बंद है, और मैंने अपने जानने वालों से कह रखा है कि मैं इसे बेचना चाहता हूं। ग्राहक भी आ रहे हैं। जो ही सही कीमत लग गई मैं इसे बेचकर फारिग हो जाऊंगा। बराए फरोख्त का बोर्ड मैंने दुकान पर इसलिए नहीं लगाया है कि कहीं बे वाले ना आ जाएं। मैंने कहा, लेकिन आप ये बताइए कि मैं इस सिलसिले में आपकी क्या मदद कर सकता हूं? मेरे दोस्त ने कहा कि तुम जानते हो कि मैं दुकानदार आदमी हूं, वही माल अपनी दुकान पर रखता हूं जिसकी बाजार में मांग हो। बहुत दिनों तक मैंने हालात का जायजा लिया और नतीजे पर पहुंचा कि सियासी पार्टियों की हद तक बाजार में रे जनरलों की बड़ी मांग है। लिहाजा तुम मेरा राब्ता किसी रे जनरल से करा दो। मैंने पूछा, रे जनरल क्या मतलब? उन्होंने कहा, वो जनरल जिसके आगे रे यानी ब्रैकेट में लगा हुआ हो। मैंने कहा, क्या आपका मतलब रिटायर्ड जनरल से है? उन्होंने कहा, मुझे ये सब नहीं मालूम।
میں تو بس رے جنرل کو جانتا ہوں، خواہ وہ ریٹائرڈ ہی کیوں نہ ہو۔ میں نے کہا خیر یہ بات بھی طے ہو گئی کہ آپ کو کوئی رے جنرل ملے گا تو وہ تو خود بھی آپ کی پارٹی فکرم کا سب کچھ ہو جائے گا، پھر آپ کو کیا فائدہ ہوگا؟ میرے دوست بولے یہی ساری باتیں تو تمہارے ذریعے طے کرانی ہیں، مثلاً اگر رے جنرل پارٹی کا پریزیڈنٹ ہونا چاہتے ہیں تو میں چیئرمین کہلاؤں گا، اگر وہ خود چیئرمین کہلانا پسند کریں گے تو میرا عہدہ پریزیڈنٹ کا ہوگا۔ میں نے پوچھا اور اختیارات کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ میرے دوست نے کہا کیا بچوں والی بات کر رہے ہو، ظاہر ہے جو مال لگایا گیا اختیار بھی اسی کا ہوگا۔ بہرحال تم فضول کی کوری دینا پڑو، بس میری شرائط مان لو اور ان کے مطابق ایک رے جنرل تلاش کر دو۔ میں نے شکست خوردار لہجے میں کہا فرمائیے کیا شرائط ہیں آپ کی؟ میرے دوست نے کہا نمبر 1، اس رے جنرل کی عمر مرزا اسلم بیگ سے کم نہ ہو اور اظہر خان سے زیادہ نہ ہو۔ نمبر 2، وہ رے جنرل یا تو خود لکھنا جانتا ہو یا کسی لکھوا سکتا ہو، یعنی دوسروں سے املا کر سکتا ہو۔ بہرحال میری پارٹی میں شرکت کے لیے 3 مہینے کے اندر اسے اپنی خودنوشت تیار کر کے ترجیحاً انگریزی میں اور مجبوراً اردو میں شائع کرنی ہوگی۔ نمبر 3، اس کا ضمیر ایک خاص خمیر سے بنا ہو، یعنی عبارت میں وہ اسم کا استعمال کم اور ضمیر کا استعمال زیادہ کرتا ہو، صرف اپنی صفت کو ایک صفت سمجھتا ہو اور اپنے کسی فعل پر شرمندہ نہ ہو۔ میں نے اپنے دوست کی بات کاٹ کر کہا کہ اور حرف، کیونکہ حرف کے بغیر تو قواعد پورے نہیں ہوں گے۔ میرے دوست نے کہا ہاں لیکن میں یہ نہیں کہنا چاہتا ہوں کہ وہ حرفوں کا بنا ہوا ہے، ورنہ فکرم پر بھی حرف آ جائے گا۔ میں نے کہا خیر اور کیا شرائط ہیں؟ میرے دوست نے کہا کہ نمبر 4، اگر وہ رے جنرل مشرقی پاکستان کی شکست کا براہ راست ذمہ دار بھی ہو یا ذمہ داروں میں سے بھی ایک ہو تو دوسروں پر الزام رکھ کے وہ اپنا منہ چکنا مکنا رکھ سکتا ہو۔ نمبر 5، ضیاء الحق کے ماشاء اللہ کے دور میں جب جنرل فوجی اور غیر فوجی دفاتر میں مختلف عہدوں پر فائز تھا تو موقع بے موقع ان کی ہاں میں ہاں ملاتا تھا، لیکن اب پورے اعتماد بلکہ پوری ڈھٹائی کے ساتھ اپنی خود نوشت میں لکھے کہ وہ قدم قدم پر ضیاء الحق کو روکتا اور ٹوکتا تھا۔ نمبر 6، بھٹو کی پھانسی کو دینے کا مسئلہ جہاں کہیں بھی زیر غور آئے اس وقت خواہ ضیاء الحق کی خوشنودی حاصل کرنے کی خاطر بلکہ اس پر اصرار بھی کرتا رہا ہو اور وقفے وقفے سے ترقیوں اور تمغوں سے فیضیاب بھی ہوتا رہا ہو، لیکن اب ہر ششمائی اخبارات میں مضامین لکھ کر پوری غرض کے ساتھ یہ دعویٰ کرتا رہے کہ اس نے تو پھانسی کی بڑی مخالفت کی تھی لیکن یہ ضیاء الحق بڑا ظالم تھا۔ میں نے اپنے دوست سے کہا تو جس حلقے کا آدمی آپ کو چاہیے اس میں تو میری رسائی نہیں ہے، لہٰذا آپ مجھے معافی رکھیے، میں آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتا ہوں۔ میرے دوست نے کہا تم یہ تو کر سکتے ہو کہ اشتہار دے دو، شاید کوئی رے جنرل آج کل بیکار ہو اور درخواست دے دے۔ تو قارئین کرام آپ اس کالم کو میرے دوست دکاندار کا اشتہار سمجھیے گا۔ کالم آپ نے سنا، ضرورت ہے ایک رے جنرل کی، جو 6 نومبر 1998 کو شائع ہوا تھا۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔